बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ इफ्तिखार और आप देख रहे हैं न्यूज़ इंटरटेनमेंट एंड फूड चैनल। दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप खुश रहें, हंसते मुस्कराते रहें। दोस्तों, आज मैं बीफ शामी कबाब बना रहा हूँ। बहुत ही मज़ेदार बनते हैं, बनाने आसान भी हैं और बनाने मुश्किल भी हैं। अगर आप चंद टिप्स का ख्याल रखेंगे तो आपके शामी कबाब बहुत ही मज़ेदार बनेंगे। आज मैं आपके साथ वो सारी टिप्स शेयर करूंगा कि आप कैसे मज़ेदार शामी कबाब बना सकते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जी, तो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे मैंने बीफ का गोश्त 1 किलो लिया है और उसको पानी से अच्छी तरह धो करके साफ़ कर लिया है। बीफ का गोश्त आपने ताज़ा फ्रेश लेना है और अगर उसमें चर्बी वगैरह है तो उसको अच्छी तरह साफ़ कर लेना है। यहाँ मैं प्रेशर कुकर में बना रहा हूँ। चने की दाल यहाँ पे 700 ग्राम मैंने ली है और उसको पानी में भिगो दिया था 1 घंटे के लिए, ताकि वो नरम हो जाए और अच्छी तरह गल जाए। और यहाँ जो साबुत मसाले हैं वो काली मिर्च 1 चम्मच, दालचीनी के टुकड़े 3 अदद, साबुत ज़ीरा 1 चम्मच, तेज़पात 2 अदद और लौंग 7 से 8 अदद और काली इलायची 3 अदद। और ये सारे मसाले इसमें इस्तेमाल होंगे और जो भी टेस्ट डेवलप होगा, कबाब का मज़ा आएगा, वो इन्हीं मसालों से बनेगा। और यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट 2 चम्मच, लाल मिर्च 1 चम्मच और नमक यहाँ पे मैंने 1.5 चम्मच लिया है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे कुटी हुई लाल मिर्च या जिसको दड़ा मिर्च बोलते हैं वो 3 चम्मच, ताकि कबाब थोड़े स्पाइसी बने, क्योंकि पिसी हुई लाल मिर्च मैंने कम डाली थी। और यहाँ पे साबुत धनिया 1 चम्मच और इसको हाथ की मदद से इस तरह मसल लेना है। इसकी बहुत ही प्यारी खुशबू आती है। और यहाँ पे पानी 2 गिलास में इस्तेमाल कर रहा हूँ और ये स्टील का गिलास है बड़े साइज़ का। और आप पानी को इस तरह एडजस्ट कर सकते हैं कि अगर आपके गिलास का साइज़ छोटा बड़ा है। और अब ये तमाम इंग्रेडिएंट्स और मसाले जो हैं उनको अच्छी तरह चम्मच की मदद से मिक्स कर लेना है, ताकि पकते वक्त ये अच्छी तरह जो है जज़ब हो जाए चने की दाल में और गोश्त में। और ये देखें, पानी आप यहाँ से देख सकते हैं कि ये बिल्कुल जो चने की दाल और गोश्त पानी में बिल्कुल ये डिप नहीं करना है इसको, और इतना पानी का लेवल रखना है। और अब ये जब प्रेशर कुकर की सीटी बजना शुरू हो जाती है तो उसके बाद 20 मिनट आपने इसको पकाना है, ताकि चने की दाल और गोश्त गल जाए। और ये देखें 20 मिनट हो चुके हैं और 20 मिनट के बाद ये चने की दाल और गोश्त गल चुका है, पानी अच्छी तरह ड्राई हो गया है। और यहाँ पे चेक कर लेते हैं, चने की दाल अच्छी तरह गल चुकी है और गोश्त भी चेक कर लेते हैं। और ये देखें, गोश्त भी अच्छी तरह गल चुका है। और अब चम्मच की मदद से एक दफ़ा इसको अच्छी तरह मिक्स करके आपने चेक कर लेना है। ये देखें, ये पानी अच्छी तरह ड्राई हो चुका है और गोश्त भी गल गया और चने की दाल भी गल गई है। पानी की मकदार आप डालते वक्त ख़ास ख्याल रखना है कि ना ज़्यादा कम हो और ना ही ज़्यादा हो। और यहाँ पे चम्मच की मदद से इसको, जो कुंडी डंडा होता है ये पत्थर की, इसमें अच्छी तरह कूट लूँगा। इससे ये है कि आपके जो कबाब हैं वो रेशेदार बनते हैं। लेकिन अगर आपके पास चॉपर मशीन है तो आप उसमें भी बना सकते हैं। और यहाँ पे मैंने बारीक चॉप किया हुआ 1 अदद प्याज मैंने डाल दिया है और बारीक चॉप की हुई सब्ज़ मिर्च भी डाल दी है 3 से 4 अदद। और यहाँ पे पुदीना बारीक कटा हुआ और धनिया बारीक कटा हुआ ये भी डाल दिया है। और पुदीने और धनिए की बहुत ही प्यारी खुशबू आती है और
اس کا کلر بھی بہت پیارا لگتا ہے کباب کے اندر۔ اور اب ہاتھ کی مدد سے یہ ساری چیزیں اچھی طرح مکس کر لینی ہے، جس طرح آٹا گوندھتے ہیں اس طرح اچھی طرح آپ نے ان سب چیزوں کو مکس کر لینا ہے۔ اور یہاں پہ میں نے ایک کباب کی ٹکی بنانے والا سانچہ لیا، یہ بازار سے مل جاتا ہے، اس میں یہ ایک سپرنگ لگا ہوتا ہے، اس کو انگوٹھے سے نیچے دبائیں گے تو یہ اس طرح نیچے پریس ہو جائے گا، اور اس کو اوپر تھوڑا سا پانی لگا لینا ہے تاکہ یہ چپک نہ جائے۔ اور یہ دیکھیں اس کو نیچے پریس کیا، اور یہاں پہ اس کے اندر یہ اس طرح آپ بنا سکتے ہیں، بڑی آسانی سے ٹکی بنا سکتے ہیں۔ اور اس کی مقدار اور اس میں انہوں نے آلریڈی بنائی ہوتی ہے اس کے سانچے کے حساب سے، اور یہ دیکھیں بڑی آسانی سے یہ ٹکی بن گئی ہے۔ اور اگر آپ کے پاس یہ سانچہ نہیں ہے تو آپ ہاتھ کی مدد سے بھی بنا سکتے ہیں، یہ بڑی آسانی سے، اکثر لوگ ہاتھ کی مدد سے ہی بناتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس یہ سانچہ نہیں ہے تو ہاتھ کی مدد سے آپ بڑی آسانی سے اور جلدی یہ ٹکیاں بنا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں اس طرح آپ نے یہ ٹکی بنا لینی ہے، یہ دیکھیں، اور اس طرح آپ نے 1 بائی 1 کر کے یہ ساری ٹکیاں بنا لینی ہے۔ اور یہ دیکھیں 1 کلو بیف اور 700 گرام چنے کی دال سے یہ 1.5 ساری بیف شامی ٹکیاں بن گئی ہیں۔ یہ ایک تہہ ہے اور یہ دوسری تہہ، اوپر میں نے بٹر پیپر رکھ دیا تھا تاکہ ایک دوسرے سے یہ چپک نہ جائیں، اور یہ تیسری تہہ ہے، اور ہر تہہ میں 12 شامی ٹکیاں، یعنی ٹوٹل اس میں 36 ٹکیاں ہیں، اور پلیٹ میں یہاں پہ 5 ہیں، تو یہ ٹوٹل 41 شامی ٹکیاں بنی ہیں۔ آپ ان کو فریز کر لیں۔ اور یہاں پہ میں نے فرائی پین میں آئل لے لیا ہے، آئل آپ نے تھوڑا سا لینا ہے، اور یہاں پہ 1 عدد انڈے کو پھینٹ لیا ہے، اور سب سے پہلے شامی ٹکی کو انڈے میں ڈپ کیا ہے، اور یہ ڈبل روٹی کا چورا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر یہ ڈبل روٹی کا چورا لگا لینا ہے، اس سے بڑا ہی ایک کرسپی ٹیسٹ آتا ہے۔ اور اگر آپ یہ چورا نہیں لگانا چاہتے اور انڈا نہیں لگانا چاہتے تو آپ ایسے بھی جو ہے اس کو شامی ٹکی کو فرائی کر سکتے ہیں، اور یہ بہت ہی آسانی سے یہ فرائی ہو جاتی ہیں۔ آپ نے اس کو ہلکی آنچ پہ فرائی کرنا ہے، زیادہ تیز آنچ پہ فرائی نہیں کرنا ورنہ یہ جل جائیں گے۔ اور یہ کیونکہ آلریڈی یہ کوک کیا ہوا ہے، اس میں پکا ہوا ہے آلریڈی، گوشت چنے کی دال یہ پک چکی ہوتی ہے، مسالے اس میں مکس ہو چکے ہوتے ہیں، صرف آپ نے اس کو گولڈن کلر دینا ہوتا ہے۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کی پھر سائڈ چینج کر دینی ہے، اور اس کو ہلکی آنچ پہ اس کو گولڈن اس طرح براؤن کر لینا ہے، بہت پیارا کلر آ رہا ہے۔ ہلکی آنچ پہ پکانا ہے اور کم آئل میں پکانا ہے، زیادہ آئل نہیں ڈالنا۔ بہت ہی مزیدار یہ شامی ٹکی ہوتی ہیں۔ آپ کے مہمان آ جائیں، اگر فوراً مہمان آ جائیں تو آپ یہ جھٹ پٹ آپ فریج سے نکالیں، اور آپ بہت ہی جلدی 5 سے 10 منٹ میں آپ یہ شامی ٹکی فرائی کریں، اور آپ نے جو مہمان ہیں ان کو پیش کریں، اور آپ یہ ناشتے میں بچوں کو بنا کے دیں، لنچ میں بنا کے دیں، بہت ہی مزیدار بنتی ہیں، اور بہت ہی آسان ہے بنانا، چند ٹپس کو آپ نے فالو رکھنا ہے۔ اور یہ میں یہاں پہ آپ کو چیک کراتا ہوں کہ یہ ٹکی کیسے بنی ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سبحان اللہ، یہ دیکھیں کتنی ریشے دار، یہ دیکھیں، اور یہ اس طرح یہ مزیدار شامی بیف ٹکی بن گئی ہے۔ آپ اس کو کیچپ کے ساتھ یہ کھائیں، بہت ہی مزہ دے گا۔ اللہ حافظ۔